मुझे गिलगित बल्तिस्तान से भारी मैंडेट चाहिए ताकि हुकूमत बना सके। पिछले इलेक्शन में पीपल्स पार्टी से 9 सीटें छीनी गईं। चेयरमैन पीपी बिलावल भुट्टो जरदारी का गिजर में इंतखाबी जलसे से खिताब। कहा पीपी के सिवा दीगर सियासी जमातें जबरदस्ती हुकूमत करना चाहती हैं। विफाक में नून लीग हुकूमत इदारों से लोगों को बेरोजगार करा रही है। पीपी रोजगार देती है, ये रोजगार छीनते हैं। खातून अव्वल आसिफा भुट्टो ने नगर में जलसे से खिताब में कहा पीपल्स पार्टी हर मुश्किल घड़ी में अवाम के साथ खड़ी नजर आती है। आइंदा 5 साल में हुंजा कराची नहीं लाहौर जैसा होना चाहिए। मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं का वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब। खुर्रम दस्तगीर ने कहा सफाई लाहौर में है, कराची में नहीं। गिलगित बल्तिस्तान की आवाम को तरक्की चाहिए तो शेर पर ठप्पा लगाएं। आबिद शेर अली का कहना था मुस्लिम लीग नून का इंतखाब करें ताकि गिलगित बल्तिस्तान में भी पंजाब जैसी तरक्की हो। कैप्टन रिटायर्ड सफ्तर बोले हम इलेक्शन हारें या जीतें, गिलगित बल्तिस्तान की खिदमत नहीं छोड़ेंगे। ईरान से मुआहरे पर दस्तखत के करीब हैं। अमरीकी सदर ट्रंप का दावा। कहा ईरान के साथ मुज़ाकरात अच्छे जा रहे हैं। हम ईरान का यूरेनियम हासिल करके उसे तबाह करेंगे। हो सकता है हफ्ते के आखिर तक ईरान से मुज़ाकरात में कोई पेशरफ्त हो। और मुज़ाकरात का दूसरा दौर हुआ तो पाकिस्तान मेज़बानी के लिए तैयार है। ईरान और अमरीका के दरमियान जल्द अमन मुआहदे के लिए पुरुम्मीद है। तर्जुमान दफ्तर खारजा की प्रेस ब्रीफिंग। कहा इब्राहिमी मुआहदे से मुताल्लिक पाकिस्तान का मौक़िफ़ मुस्तकिल और वाज़ेह है। पाकिस्तान आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम का हामी है। सुप्रीम कोर्ट ने नूर मुक़द्दम कत्ल केस में मुजरिम ज़ाहिर जाफर की सजा के खिलाफ नज़रसानी दरख्वास्त खारिज कर दी। जस्टिस हाशिम काकर की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने फैसला सुनाया। ज़ाहिर जाफर की सजाए मौत बरकरार। बरामदात पर मबनी तरक्याती अहदाफ का हुसूल अव्वलीन तरजीह है। नेशनल टैरिफ कमीशन की फाल कारकर्दगी सनत और सरमायाकारी के लिए नागुज़ीर है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मईशत से मुताल्लिक इजलास में गुफ्तगू। इजलास में नेशनल टैरिफ पॉलिसी का तफसीली जायजा लिया गया। वज़ीर आज़म ने कहा सरमायाकारों और सनतकारों की सहूलत के लिए टैरिफ कमीशन फाल किरदार अदा करे। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और मसनूई जहानत का इस्तेमाल करके जिद्दत लाई जाए। कौमी असम्बली का बजट इजलास 10 जून को शाम 5 बजे होगा। कौमी असम्बली और सेनेट इजलास के लिए समरी भिजवा दी गई। कौमी इक़्तिसादी काउंसिल का इजलास 8 जून को मुतवक्के। विफाक और सूबों के तरक्याती मंसूबों का जायजा एजेंडे में शामिल। तरक्याती तरजीहात और सालाना इक़्तिसादी अहदाफ पर अहम फैसले किए जाएंगे। तरक्याती प्रोग्राम को हतमी शक्ल दी जाएगी। बजट पर हुकूमत और पीपल्स पार्टी में डेडलॉक बरकरार। पीपी क़यादत का पार्टी की बजट कमेटी पर शदीद इजहार बरहमी। ज़राए का कहना है पीपी कमेटी ने बजट तजावीज़ पर लचक दिखाई। बास हुकूमती तजावीज़ से इत्तफाक किया। पार्टी क़यादत की हिदायत नजरअंदाज होने पर बजट कमेटी को हतमी फैसले से रोका गया। पीपी क़यादत विफाकी बजट पर हुकूमत से अब बराह रास्त मुज़ाकरात करेगी। बिलावल भुट्टो की वज़ीर आज़म और नायब वज़ीर आज़म से मुलाकातों का इम्कान। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने भारत को जंग में बदतरीन शिकस्त दी। सिर्फ खत्ते तक महदूद नहीं रहे बल्कि आलमी अमन के लिए भी किरदार अदा कर रहे हैं। सेनेटर फैसल वाडा कहते हैं फील्ड मार्शल खुद बतौर पर्दे वाहिद जबरदस्त किरदार अदा कर रहे हैं। न सिर्फ पेचीदा मुज़ाकरात की राह हमवार की बल्कि अमन मुआहदे की ड्राफ्टिंग की। वो अमन मुआहदे की ड्राफ्टिंग खुद अपने हाथों से कर रहे हैं। दुनिया के तज्ज़िये और दावे कुछ भी हों सब गलत साबित होंगे। तन्हा फील्ड मार्शल पाकिस्तान के दारुल हुकूमत में तारीख रकम करेंगे। उम्मीद है बड़े आलमी रहनुमाओं की पाकिस्तान आमद होगी। पाकिस्तान और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर वर्ल्ड ऑर्डर में नुमाया नजर आ रहे हैं। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ जनेवा रवाना हो गए। नवाज शरीफ जनेवा में करीबी दोस्तों से मुलाकातें करेंगे। मामूल का तिबी मुआयना भी कराएंगे। गिलगित बल्तिस्तान के आम इंतखाबात में 3 रोज बाकी। इंतखाबी गहमा गहमी उरूज पर पहुंच गई। नून लीग, पीपल्स पार्टी और दीगर जमातों की इलेक्शन मुहिम जारी। मुस्लिम लीग नून का हुंजा में वर्कर्स कन्वेंशन
چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری آج غزر خاتون اول آصفہ بھٹو نگر میں جلسہ عام سے خطاب کریں گے۔ آزاد کشمیر حکومت نے مہاجرین کی نشستوں سے متعلق سپریم کورٹ میں ریفرنس دائر کر دیا۔ سپریم کورٹ آزاد کشمیر سے قانونی رائے مانگ لی۔ عدالت نے کل صبح 9 بجے کے لیے نوٹسز جاری کر دیے۔ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کا اجلاس آل پارٹیز کانفرنس کے متفقہ فیصلے کی روشنی میں قرارداد پیش۔ مہاجرین کی نمائندگی کو تاریخی اور آئینی حقیقت قرار دیا گیا۔ انتخابی پیچیدگیوں کے حل کے لیے آئینی اور قانونی اصلاحات اسمبلی کے ذریعے لانے پر اتفاق۔ فریال تالپور کی زیر صدارت سندھ اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ کا اجلاس ایڈیشنل آئی جی کراچی نے انمول اور پنکی کیس سے متعلق بریفنگ دی۔ بتایا منشیات سپلائی کا نیٹ ورک کراچی سے آپریٹ ہوتا تھا۔ ملزمہ پوش علاقے سے شہر کے دیگر علاقوں میں منشیات سپلائی کراتی تھی۔ اور پاکستان اور آسٹریلیا تیسرے اور آخری ون ڈے میں مد مقابل۔ لاہور میں آسٹریلیا کی ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ، قومی ٹیم کی کوئی تبدیلی نہیں کی گئی۔ 3 میچ کی سیریز 1-1 سے برابر ہے۔ جب تک ایران کی جانب سے امریکی فوجیوں کو نشانہ نہیں بنایا جاتا دوبارہ جنگ نہیں ہوگی، امریکی صدر نے مشیروں کو بتا دیا۔ وال اسٹریٹ جرنل کا دعویٰ، امریکی اخبار کے مطابق ٹرمپ انتظامیہ جنگ کو مزید پھیلانا نہیں چاہتی اور سفارتی حل کو ترجیح دے رہی ہے۔ تہران کی جانب سے پے در پے حملوں نے ٹرمپ پر دباؤ بڑھا دیا۔ جنگ بندی طویل عرصے تک برقرار رکھنے پر شکوک و شبہات پیدا ہو گئے ہیں۔ صدر ٹرمپ کی ہچکچاہٹ سے لگتا ہے وہ مشرق وسطی میں تنازع سے گریز کے لیے محدود نوعیت کی کشیدگی کو وقتی طور پر ہفتوں بلکہ مہینوں برداشت کرنے پر آمادہ ہو سکتے ہیں۔ The negotiation itself has gone very well, actually. But if it happens, it could happen like over the weekend. When it's over, as of this moment, it's agreed that we will go in with them, we will get it, and we will destroy it. We actually spoke with Hezbollah for the first time ever. We didn't know they spoke. ایران کے ساتھ مذاکرات اچھے جا رہے ہیں۔ ہم ایران کا یورینیم حاصل کر کے اسے تباہ کریں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں ہو سکتا ہے ہفتے کے آخر تک ایران سے مذاکرات میں کوئی پیش رفت ہو۔ ایران کے ساتھ معاہدے پر دستخط کے قریب ہیں۔ ہم نے پہلی بار حزب اللہ سے بھی بات کی ہے۔ حزب اللہ نے اسرائیل پر حملہ نہ کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ اسرائیل نے بھی لبنان پر حملہ نہ کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ معاہدہ ہوتے ہی آبنائے ہرمز مکمل کھل جائے گی۔ On this vote, the yeas are 215 and the nays are 208. The concurrent resolution is adopted. اسرائیل اور امریکی ایوان نمائندگان نے صدر ٹرمپ کو ایران میں مزید فوجی کارروائی سے روکنے کے قرارداد منظور کر لی۔ 208 کے مقابلے میں قرارداد 215 ووٹوں سے منظور ہوئی۔ 4 ریپبلکن ارکان نے بھی ڈیموکریٹس کا ساتھ دیا۔ ریپبلکن ارکان نے کہا قرارداد سے ایران کے ساتھ جوہری معاملے پر مذاکرات کی کوششوں کو نقصان پہنچے گا۔ چیئرمین خارجہ کمیٹی برائن مسٹ نے قرارداد پر ووٹنگ کو غیر ضروری اقدام قرار دیا۔ قرارداد اب بھی ریپبلکن کے زیر کنٹرول امریکی سینٹ کی منظوری کی محتاج ہے۔ ٹرمپ اس کو ویٹو بھی کر سکتے ہیں۔ ویٹو کو کالعدم قرار دینے کے لیے دونوں ایوانوں میں 2/3 اکثریت درکار ہوگی۔ ہماری عسکری پوزیشن اس سے زیادہ مضبوط ہے جتنی جنگ سے پہلے تھی۔ تنازع کے دوران بھی ایران ہتھیاروں کی پیداوار برقرار رکھنے میں کامیاب رہا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کہتے ہیں جتنی دیر بھی ضرورت پڑی ہمارے پاس جنگ کو جاری رکھنے کی صلاحیت موجود ہے۔ جنگ اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم جنگ چاہتے ہیں۔ لبنانی چینل سے انٹرویو میں کہا امریکہ کے ساتھ رابطے منقطع نہیں ہوئے لیکن مذاکرات میں کوئی پیش رفت نہیں ہے۔ اسرائیل بیروت پر حملہ کرے گا تو ایران فیصلہ کن جواب دے گا۔ ایران اور امریکہ تبادلے کیے گئے متن کا جائزہ لے رہے ہیں۔ اسرائیل اور لبنان کا جنگ بندی کے نفاذ پر مشروط اتفاق۔ امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے حزب اللہ کے اسرائیل پر حملے بند کرنے کی شرط پر جنگ بندی ہوئی۔ امریکی ثالثی میں واشنگٹن میں مذاکرات کا مشترکہ اعلامیہ جاری۔ حزب اللہ کے تمام ارکان جنوبی لبنان سے نکل جائیں گے۔ جنوبی علاقوں میں سیکیورٹی زون بنانے پر اتفاق۔ کنٹرول فوج کا ہوگا۔ حزب اللہ کے جنگجوؤں کو داخلے کی اجازت نہیں ہوگی۔ 22 جون کو دوبارہ مذاکرات ہوں گے۔
president confirmed that he said crazy. How did you react to that? Well, I'm not going to get into details of our conversation. So we have common goals. Sometimes we have, as in the best of families, you have these tactical disagreements. We always find a way to work them. अमरीकी सदर ट्रंप ने आपको पागल कहा। इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू सहाफी के सवाल पर हंस पड़े। दबे लफ्जों में अमरीकी मीडिया की खबर की तस्दीक कर दी। बोले बातचीत की तफसील नहीं बता सकता, बाज़ औक़ात इख्तिलाफ़ात हो जाते हैं।